बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इस्माइल कासिम और आप देख रहे हैं हरफ राज और या मकबूल जान के साथ। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की पाकिस्तान मुतवक्के वापसी। पार्टी लीडरान को ये हिदायत जारी की गई कि इंतखाबात के अंदर जो उम्मीदवार उन्होंने शॉर्ट लिस्ट करने हैं इस अमल को आगे बढ़ाएं। और ये सब क्या नून लीग ये तासुर ख़त्म करना चाहती है कि वो इलेक्शन से भाग रही है या आम इंतखाबात आपको करीब नज़र आ रहे हैं? देखें, ये जो वापसी का जो दावा किया जा रहा है ये बुनियादी तौर पर स्कॉटलैंड यार्ड की जो इन्वेस्टिगेशंस हैं जिसके बारे में एक ख़बर लगवाई गई थी, वो बाकायदा अगर ऑर्डर पढ़ें तो आपको पता चल जाएगा कि स्कॉटलैंड यार्ड ने ये कहा है कि वी हैव नॉट येट स्टार्टेड द इन्वेस्टिगेशंस। तो उसके आगे फिर उन्होंने कहा है कि अब हम उसको स्टार्ट कर रहे हैं और हम बाकायदा उसको उन्होंने इन्वेस्टिगेटिव यूनिट के सपुर्द कर दिया है। जिस वक्त इन्वेस्टिगेटिव यूनिट के सपुर्द कर दिया जाए तो इसका मतलब ये है कि फिर ये बात आगे चलती है, तो फिर आप उनको बुलाते हैं, कॉल करते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि कुछ भी ना निकले तो इन्वेस्टिगेशन कॉल करना जो है और बुलाया जाना जो है वो ही एक अरसे के अंदर मीडिया के अंदर एक बहुत बड़ा इशू बन सकता था। ठीक है, बिल्कुल ऐसा। तो आज से तकरीबन 3 दिन पहले एक बहुत सीरियस किस्म की मीटिंग हुई थी नवाज शरीफ फैमिली की वहाँ पर, जिसकी मुझे भी इतलात हैं, सबको इतलात हैं कि जिसके बारे में उन्होंने कहा था कि मेरे लिए बंदोबस्त करो, मैं वापस आना चाहता हूँ। और उसके बाद फिर यहाँ पर हलचल मची थी कि उनको आना चाहिए और ये होना चाहिए। उसके अंदर जो सबसे बड़ा तुरप का पत्ता जो इमरान खान साहब की तरफ फेंका गया है वो ये है कि हम इलेक्शंस को कायल तो कर लेते हैं, लेकिन कम अज़ कम आप इस बात पे एग्री कर जाएं कि नवाज शरीफ जो है वो यहाँ पर आए और वो आपके मुकाबले पे आके इलेक्शन लड़े, ताकि एक फेयर कंपटीशन हो सके। और वो जिस पे इमरान खान जो है शायद किसी हद तक राज़ी भी। ऐसे भी आप देखा होगा कि आप हर बंदे का जो गुफ्तगू और मौजू जो है वो इलेक्शन बना हुआ है, क्योंकि कुछ भी हो जाए, आप कुछ भी कर लें, उस सारे मामले के अंदर अगर 15 दिसंबर से पहले असेंबली टूट जाती हैं तो कोई और रास्ता नहीं है कि आप असेंबली को रोक सकें, सिवाय इसके कि फिर आपको या तो मार्शल लॉ लगाना पड़ता है, और अगर आप मार्शल लॉ लगाते हैं तो आप खुल के सामने आ जाते हैं, आप गवर्नर राज लगाते हैं खुल के सामने आ जाते हैं, आप कोई और ऐसा काम करते हैं तो सबको पता चल जाता है। असल मसला पता है क्या है? असल मसला ये है कि ये जो 8 महीने हैं ना जी, ये 8 महीने बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं पाकिस्तान की पूरी 75 साल की तारीख़ में। आज मैंने इस पर लिखा भी है कि ये 8 महीने पाकिस्तानी कौम का अहद बलूगत है। पाकिस्तानी कौम वाकई इस 8 महीने के अंदर जवान हुई है। क्यों? सारे पूछते हैं अक्सर औकात कि ये क्यों जवान हुई है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तानी कौम 75 साल से पहले ये जानती थी कि इस मुल्क के ऊपर रूलिंग एलीट जो है वो 3 है। एक ब्रिटिश आर्मी है, एक ब्रिटिश सिविल सर्विस है, और एक जो है वो ब्रिटिश जो है बनाए हुए जो नवाब सरदार और ये वो MNA MPS जो थे उन्होंने बनाए हुए थे, क्रिएट किए, कॉन्स्टिट्यूंसी जो क्रिएट की हुई थी, ये थी। उसके हिसाब से वो चलते जा रहे थे। पहली दफ़ा ऐसा हुआ था कि 1947 में कायद आज़म के ज़माने में एक ऐसी रौ चली थी कि कोई नून था, टवाना था, दौलताना था, कोई था, वो रह नहीं सकता था, वो सारे के सारे मुस्लिम लीग में शामिल हो गए थे, क्योंकि उसके अलावा लोगों ने उनको वोट नहीं देना था, वो उड़ जाने थे। और मुस्लिम लीग के अंदर ऐसे ऐसे लोग भी वहाँ से जीते थे कि जिनके पास साइकिल भी नहीं थी, जिनको वो पार्लियामेंट में सेक्रेटरी लगा के थोड़े थोड़े पैसे दे के तो उनकी ज़िंदगी गुजारे के मुताबिक किया करते थे। लेकिन उसके बाद हुआ ये था कि ये तीनों तबकात जो थे, ये जो ब्रिटिश आर्मी, ब्रिटिश सिविल सर्विस और पॉलिटिकल एलीट, इन तीनों ने फिर एक रूप बदल लिया था, और रूप बदलने के साथ उसी तरह कंट्रोल चल रहा था। मुख्तलिफ मौक़े के ऊपर लोग जो थे वो समझते थे कि ये आपस में ये लड़ते हैं, सब कुछ करते हैं, ये अपना पीपल पार्टी है, ये नून लीग से लड़ती है, ये नून लीग है, ये पीपल पार्टी से लड़ती है, ये मौलवी हैं, ये दोनों से लड़ते हैं, फजल रहमान दैन से लड़ता है, जमात इस्लामी से लड़ती है। तो बेसिकली इन्होंने सारों ने थैले अलग-अलग बनाए हुए थे ताकि लोगों को अंदाज़ा हो कि ये लोग आपस में लड़ते हैं। पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि इमरान के मुकाबले पे इन्होंने सारे का सारा जो था ना पुतलियाँ एक साथ एक थैले में लानी पड़ गई, क्योंकि उनके पास रास्ता ही कोई नहीं था, वहीं से एक्सपोज होकर कोई रास्ता ही नहीं था ना। आप पहले इस्लाम के नाम पे वो फराज का शेर है कि कभी बहीला मज़हब कभी बनाम वतन, कभी आप इस्लाम की उस पर लड़ाते थे, कभी आप वतनीयत पर लड़ाते थे, कभी पहली दफ़ा हुआ है कि आपको आपके कौम परस्त पुतली वो भी उसी के अंदर, मजहबी पुतली वो भी उसी के अंदर,
ٹھیک ہے، اس کے بعد سیاسی دونوں آپس میں مخالف، وہ بھی اسی کے اندر. آپ کے پاس کیلکولیشن پوری نہیں ہو رہی تھی. یہ جس وقت آیا ہے تو ایک دم جیسے کہتے ہیں لوگوں کا ایک دم شعور بیدار ہوا ہے کہ یہ کیا ہو گیا، کہ یہ تو ہم تو سمجھتے تھے کہ یہ دونوں کردار ہیں، ہم تو سمجھتے تھے کہ دونوں زبردست ہیں، کہ ایک کہتا تھا میں انقلاب لے کے آؤں گا، دوسرا کہتا تھا میں اسلامی انقلاب لے کے آؤں گا، تیسرا کہتا تھا میں بلوچ قوم پرست ہوں، چوتھا کہتا تھا میں پشتون قوم پرست ہوں، پانچواں کہتا تھا میں اپنا ایک ضیاء الحق کی اور اس پہ دیکھ رہا ہوں، تو وہ کہتا تھا میں بھٹو کی وراثت کو یہ سارے اکٹھے کیسے ہو گئے؟ تو آج اگر پاکستان کی کسی گلی کے کسی کونے میں ایک پڑھے لکھے آدمی کو جا کے پوچھیں یا ایک جاہل آدمی کو پوچھیں کہ یہ سارے اکٹھے کیسے ہو گئے، تو وہ دو طریقے سے جواب دے گا. ایک تو کہے گا تو انہوں نہیں پتا، اور دوسرا اس کے الٹ کہتا ہے ہمیں پتہ ہے کون لے کے آئے. اور کھل کے نام ایک غصے کا ہے اور ایک تمسخر کا ہے، کوئی اور جواب نہیں. آپ سوچ نہیں سکتے کہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ براہ راست مقابل پہ آ گئے. تو اب اگر اس اسمبلیاں توڑنے کے اندر اسٹیبلشمنٹ پھر سامنے آتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے مکمل طور پہ اس پورے کے پورے پبلک کی اویئرنیس کا اندازہ ہی نہیں کیا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ اندازہ ہم کو ہو چکا ہو. یہی وجہ ہے کہ یہ سارا کچھ اب اس میں چوئی شجاعت اور پرویز اللہ کی پالیٹکس ہے. عمران خان، اب میں صرف یہ کہتا ہوں کہ اللہ کرے کہ یہ کہیں راستے پہ صحیح چل پڑے، کیونکہ عمران خان جو ہے نا ان کا بھی تو مسئلہ یہی ہے نا کہ وہ بس آگے پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. جیسے مسلم لیگ کے ساتھ ہوا تھا کہ سارے کے سارے جتنے شامل ہو گئے تھے مسلم لیگ کا سارا قوض ہی ختم ہو گیا تھا. اور مسلم لیگ واحد پاکستان کی پارٹی ہے جیسے ساری پارٹیاں نکلی ہیں. تو یہ نو کل پی ٹی آئی واحد پارٹی ہو جیسے ساری پارٹیاں نکلیں اگلے 70 سال کے لیے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی اصل مسئلہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ اس وقت عمران خان کا مقابلہ کرنا وہ سب سے بڑی غلطی ہے، اور عمران خان کا ساتھ چھوڑنا اس سے کئی گنا بڑی غلطی ہے. آپ کسی دوسری طرف جا نہیں سکتے، دوسری طرف آپ کو ٹکٹ نہیں ملے گا، مقابلے پہ آپ کھڑے ہوں گے تو لوگ آپ کو ووٹ نہیں. بالکل ایسی مستقبل کے لیے آپ کے لیے بڑا ضروری ہے. لیکن مجھے اس ساری سچویشن کے اندر ایک چیز بھی سمجھ آئی، وہ اس طرح نہیں ہے کہ آپ نے کہا کہ سیاسی شعور آ گیا عوام کو، عوام بیدار ہوگی، جوان ہوگی، یہ ساری باتیں کی. ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف بھی واپس آ رہے ہیں، این آر او بھی ہو گیا، اس کے بعد کرپشن کے کیسز بھی. تو کیا عوام کیا اس سے میسج کیا لے کے، کرپشن ہو کے ہے، منی لانڈرنگ ہو کے ہے، پاکستان کے اندر لا اور قانون نہیں ہے، تو ایونچوئل تو پھر کلیش تو وہی رہا، کلیش تو ہونا پھر بھی بنتا ہے، اس کو آپ روک نہیں سکتے. کلیش 1% ورسز آل دا فورسز ہو گیا. اب دیکھیں کتنی عجیب و غریب سی بات ہے اور کتنا ریلائنس ہے اس قوم کا ایک بندے کے اوپر کہ پاکستان کا بدترین جو قانون آیا ہے وہ ہے واپس کرنے کا اس کا اپنا نیب کا قانون. اس میں بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ 3 بنیادی چیزیں جو ہیں وہ ختم کر دی گئی کہ اگر آپ کا ایک گھر ہے، ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے میں نے ثابت کرنا ہے کہ میں نیب میں ہوں کہ آپ نے گھر چوری سے بنایا. اگر آپ کی بیوی کا گھر ہے تو آپ مجھ سے پوچھ نہیں سکتے. اگر آپ کے خلاف کوئی کارروائی چل رہی ہے تو آپ گھر بیچ کے فارغ ہیں، آپ کا تو گھر ہی کوئی نہیں، چلاؤ مجھ پہ کارروائی. 22 کروڑ عوام میں سے ایک آدمی بھی سپریم کورٹ میں نہیں گیا، صرف ایک بندہ گیا اور اس کا نام عمران خان ہے. انہوں نے کہا بھی آگے اس کی 2 چیزیں ہیں، ایک یہ ہے کہ پوری قوم سرنڈر کر گئی ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، یا پوری قوم ایک بندے پہ بھروسہ کر چکی ہے کہ یہی بندہ جو کرے گا. اور سپریم کورٹ نے آگے سے یہ ایشو بھی کیا اس کے اندر کہ صرف کیا عمران خان کو فرق پڑتا ہے نیب آرڈیننس کے قوانین نہیں کرنا. پوری 22 کروڑ عوام میں ہونا تو یہ تھا کہ پوری 22 کروڑ عوام چلے جاتے. لوٹ مار تو نہیں دیکھیں نا. آپ مجھے یہ بتائیے، سمپل سی بات ہے، پاکستان کے اوپر $60 بلین باہر کا قرضہ ہے، آپ کا تو 88 کے قریب ٹوٹل قرضہ آپ کو بنتا ہے. آپ مجھے بتائیے $4 ارب کا آپ موٹر وے لگا لیں، $2-2.5 ارب کا آپ تربیلا لگا لیں، کوئی $0.5 ارب کا آپ منگلہ لگا لیں، وارسک اتنا چھوٹا سا لگا لیں، ٹھیک ہے. باقی پیسہ آپ نے کہاں خرچ کر دیا؟ کوئی حساب تو دے. میں حساب تو ہے کوئی نہیں. پروجیکٹ سے اگینسٹ آتا ہے نا، کہاں خرچ ہوا؟ آپ نے جو چائنا کا قرضہ تو لگا کر دو نا، وہ تو قرضہ اور طریقے کا ہے. تو آپ نے خرچ کہاں کیا؟ تو لوٹ مار ہوئی نا. تو کس نے لوٹ مار کی؟ انہی جماعتوں نے جو کہ 30 سال سے حکومت. چلو حساب لگا لیتے ہیں، 75 میں سے 3 سال عمران خان کے بھی ڈال دو تو باقی کدھر گئے؟ تو 72% تو ان کا ہو گیا نا دونوں کا. تو یہ مسئلہ ہے سر. ٹھیک ہے، میک سینس. اچھا، میں اگر کوئکلی فائنلی جانے سے پہلے جا کے 2 چیزیں میں چاہتا ہوں. ایک تو آپ نے اکانومی کی بات کی، اکانومی تو ہم لوگ بالکل ڈیفالٹ کی طرف چلے گئے مکمل طور پہ. دیکھیں میں بتاؤں آپ کو، دیکھیں بڑے بڑے بت ٹوٹے ہیں اور بت ہم کہتے تھے ٹوٹیں گے. مفتاح اسماعیل پاکستانی موجودہ سیاست میں سب سے سچا آدمی تھا. وہ کہتا تھا یار مجھ سے نہیں بن رہا، میں کیا کروں، حالات ہی ایسے ہیں.
उस सच्चे आदमी को कान से पकड़ के निकाल दिया, एक झूठे आदमी को लगा दिया, हु इज सर्टिफाइड झूठा, जिसके बारे में बकायदा यानी 2001 की जो रिपोर्ट है उसकी कि जनाब 1997 से लेकर 1999 तक इसाक डार ने झूठ बोला, IMF के सामने फच किया है, वो बंदा अब झूठ बोल रहा है कि हम डिफ़ॉल्ट नहीं कर रहे। अब आपने बॉन्ड के पैसे दे दिए, आपने दवाइयों के लिए आपके पास डॉलर मंगाने के लिए, आप कल से इंसुलिन और लाइफ सेविंग ड्रग तक आपकी ख़त्म हो जाएगी 3-4 दिनों के अंदर। आपके इस वक्त मैं पढ़ रहा था कि तमाम जितने भी ड्राई फ्रूट वाले और सब्ज़ी वाले वो कहते हैं कि ट्रक खड़े हैं बाहर, वो जहाज़ जो होते हैं बड़े बड़े कंटेनर, उसके अदरक के, लहसुन के, टमाटर के और प्याज के। हालत आपकी यह है कि आप वो इम्पोर्ट नहीं कर पा रहे, गैस आप इम्पोर्ट नहीं कर पा रहे, इंडस्ट्रीज आपने बंद कर दी। अच्छा इंडस्ट्री बेशक बेशुमार चीज़ों का रॉ मटेरियल, लाइफ सेविंग चीज़ें, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बाकी चीज़ें, उनके लिए आपने डॉलर नहीं छोड़ा तो पीछे रह क्या गया आपके पास? सलाह मुतासरीन वहीं के वहीं पड़े रह गए। वो तो खैर रहेंगे, वो तो हैं, वो तो अब तो मैं उस पर प्रोग्राम करना चाहता हूँ। हमारे एक दोस्त हैं, वो जाते हैं हर साल, हर रोज़, हर हफ्ते जाते हैं तकरीबन, और वो कहते हैं कि अब सर्दियाँ आ रही हैं, वो बड़ी मुश्किलों से वो वहाँ पर सर्दियों में वो लोग बेचारे आग जला के बाहर बैठे हैं और पानी वहीं का वहीं खड़ा है, भूल गए हैं सब लोग, सैलाब को कौन याद रखता है। चलिए अच्छे शो के उससे लोगों को पता ही चल जाएगा, रिमाइंडर मिल जाएगा। आखिरी चीज़ मैं कहना चाहता हूँ बड़ी क्विकली फाइनलाइज करने से पहले एक कमेंट लेना चाहता हूँ। असलम रईसानी साहब की JCUI में शमूलियत, क्या क्या कहेंगे? गालिब का शेर बड़ा अच्छा है कि बगैर तबसरे के, असलम रईसानी मेरा दोस्त है, मैं नाराज़ नहीं करना चाहता, और दोस्ती भी 35 साल की दोस्ती, ठीक है, गुड इनफ, ठीक है। वो गालिब का एक शेर है कि कहाँ मैं खाने का दरवाज़ा गालिब और कहाँ वाइस, पर इतना जानते हैं कल वो चाहता था कि हम निकले। मेक सेंस, बगैर तबसरे के आपने इसी में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, बाकी चीज़ें जो कुछ आपने सोचना है, जोड़ना है, तोड़ना है वो आप खुद कर लें। सियासी जोड़ तोड़ भी जारी है तो आप लोग इतनी चीज़ें तो कर ही सकती हैं। पंजाब के अंदर क्या होने वाला है वो भी रिमेन्स टू बी सीन। ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर जो सियासी अदम इस्तेहकाम है उसकी वजह से इकनॉमिकली हम इस हद तक टूट के रह गए कि हमारा मुस्तकबिल जो है वो तारीख होता नज़र आ रहा है। दुआ की जा सकती है कि आने वाले वक्तों के अंदर पाकिस्तान को अल्लाह बेहतरी की तरफ गामजन रखे और हमारी कौम को जो है वो कायम दायम रखे। इस्माइल कासिम को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए।